बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वफाकी हुकूमत के मातहत खुफिया इदारे, उनसे इमरान खान साहब ने किस बारे में रिपोर्ट तलब की और अपने करीब तरीन लोगों से किस हवाले से मुशावरत चल रही है, और शहबाज शरीफ के खिलाफ क्यों सख्त मौक़िफ़ का उन्होंने कहा है। और ये भी कहा जा रहा है कि कुछ लोगों की छुट्टी भी हो सकती है, कुछ तर्जुमानों की, दीगर लोगों की, जो मेयार पर पूरे नहीं उतर है, यानी जिस तरह से जितनी शिद्दत के साथ बयानात देने चाहिए उस तरह से नहीं, जो डिफेंड नहीं कर पा रहे हुकूमत को मुख्तलिफ मामलात पर, अभी अदम एतमाद का मामला है, दीगर मामलात हैं, उनकी छुट्टी भी हो सकती है। इस बारे में हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आपने देख लिया कि मुनिस इलाही साहब ने जो बयान दिया है, ख़ास तौर पर जो तमाशे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उन्होंने तमाशा लगा हुआ है, इस पर नून लीग भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी बहुत ज़्यादा सख्त नाराज़ है, बहुत गुस्से में है और इसके बारे में बयान दे रहे हैं। यानी मुनिस इलाही साहब ने एक तकरीब में खिताब करते हुए इमरान खान साहब को मुखातिब किया और कहा कि जी कुछ दिनों से सियासी माहौल में एक तमाशा लगा हुआ है और हम तो सियासी लोग हैं, हमारे घर कोई आएगा तो हम मिलेंगे, सियासत में मुलाकातें होती हैं, लेकिन एक चीज़ आप बड़े वाज़े तौर पर इमरान खान साहब को कहा कि आप अपने लोगों को, तहरीक इंसाफ के लोगों को ये बात समझा दें, वाज़े कर दें कि हम निभाने वाले लोग हैं और आपके साथ हम निभाने के लिए शामिल हुए हैं, और आप अपने लोगों को कह दें कि घबराना नहीं है। तो अब इस पर इमरान खान साहब ने बड़ा कहका लगाया इस सारी बात पर और जवाब भी दिया कि जी मेरी जो टीम है, मेरे खिलाड़ी हैं, वो इतने मुश्किल हालात को देख देख कर इतने ज़्यादा सख्त जान हो गए हैं कि वो घबराते नहीं हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा वज़ीर आला के हवाले से, यानी आखिरी पत्ता इमरान खान साहब के पास क्या है और उनको क्या मशवरा दिया गया है कि अगर ये तहरीक एतमाद वाली बात आगे बढ़ती है और बिल्कुल घेरे में आ जाते हैं तो आखिर में क्या किया जा सकता है परवेज़ इलाही साहब के हवाले से, ये भी मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, बाज़ औक़ात होता यह है कि इतनी बड़ी खबर सामने आती है, हर तरफ उसका चर्चा हो जाता है, हर कोई इस पर बात करने लग जाता है कि ओए ये क्या हो गया। मिसाल के तौर पर आप देखें कि जी 15 लोग, हम ख्याल ग्रुप सामने आ गया है और तहरीक इंसाफ के अंदर से ही अचानक से 15 लोग सामने आ गए, तो ये तो तहरीक एतमाद अब तो आ गई। 15 लोग तहरीक इंसाफ के अलग मीटिंग कर रहे हैं और ये बात बिल्कुल सही है, ये हुआ, 15 लोग नजर आए, हम ख्याल ग्रुप भी है, इसने अपना एक अलग से नाम भी रखा हुआ है और इनकी मुलाकात भी हुई, ये सब बातें अपनी जगह, और उन्होंने इसी से ये जो मौजूदा माहौल है इसी पर बात की। लेकिन इतनी तेजी से बाज़ औक़ात गुबारों से हवा निकलती है कि बस, यानी अभी आपने वीडियो बनाकर अपलोड की ही है और उसके बाद पता चला कि ओहो ये तो सब कुछ धड़ाम से निकल गया। भाई वो मीटिंग हो रही है, उस मीटिंग में बात क्या हुई है वो भी तो सुन लें। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि पहले क्या खबर आई, और जाहिर है कि वो बड़ी खौफनाक खबर थी इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के लिए। क्या आज खबर लगती है जी, पंजाब असेंबली में तहरीक इंसाफ का हम ख्याल ग्रुप भी मुतहर्रिक, अब इसमें पूरा नाम लिया गया, 15 लोग हैं, उन्होंने हम इजलास तलब कर लिया, फार्म हाउस पे इजलास हुआ, उन्होंने आइंदा का लाहेमल जो है वो तय करना है और वो सोच रहे हैं कि जी अब क्या हम करेंगे। तो इसलिए कहा गया जी बुज़दार साहब के खिलाफ तो सब बात आ रही है, ये तो काम खत्म हो गया। अब जनाब ये कि जी हम ख्याल ग्रुप मुतहर्रिक है, लाहौर में इजलास हुआ, इजलास कर्नल रिटायर्ड गजनफर अब्बास शाह के फार्म हाउस पर हुआ, और फिर ये कि जी अदम एतमाद पर, मजमूई सियासी सूरत हाल पर इसमें गौर हुआ। हम ख्याल ग्रुप में अरकान पंजाब असम्बली आमिर इनायत शाहानी, अली रजा खाकवानी, एजाज सुल्तान, बंदेशा, मोहम्मद अहसन जहांगीर, गुलरेज अफजल गोंदल शामिल हैं। इनके अलावा जनाब ख्वाजा दाऊद सुलेमानी, मोहिउद्दीन खोसा, कर्नल रिटायर्ड गजनफर अब्बास शाह, गजनफर अब्बास छीना, तैमूर अली लाली, सरदार शहाबुद्दीन, फैसल फारूक चीमा, एजाज खान और गुलाम अली असगर भी इस ग्रुप का हिस्सा है। तो जनाब ये ग्रुप जो है क्या कह रहा है, इनकी अपनी डिमांड्स हैं बलदियाती इलेक्शन के हवाले से, और इन्होंने अपना नाम भी रखा है जी सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट के नाम से ग्रुप है। ये कहते हैं जी हमारे नून लीग से भी राब्ते हैं, हाँ वो कहते हैं जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है जहांगीर तरीन ग्रुप से, हम अलग हैं, ये हम ख्याल ग्रुप तहरीक इंसाफ में ही निकला है। लेकिन जब ये खबर फैली लगी, उसके बाद क्या खबर आती है जरा आप वो भी सुन लीजिए। तहरीक इंसाफ हम ख्याल ग्रुप का अदम एतमाद का डट कर मुकाबला करने का ऐलान, देख ले, यानी साथ ही खबर आई थी, इजलास हुआ, सब अलग है, हम ख्याल ग्रुप है, ये बीच में से निकला है तहरीक इंसाफ के। अब तो जनाब उस्मान गुजार तो गए, इमरान खान साहब की बारी तो बाद में आएगी क्योंकि ये MPs हैं। तो जनाब उन्होंने कहा कि जी हम तो डट कर मुकाबला करेंगे, हम ख्याल ग्रुप ने कहा है जी अपोजिशन की अदम एतमाद तहरीक का डट कर मुकाबला करेंगे, ये ऐलान उन्होंने कर दिया है। और इसका पूरा इनेकाद और ये सब बहरहाल उनके अपने मुतालबात थे बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से, जी मेरे का इंतखाब रास्त की बजाय बिलवास्ता करें, ये करें, वो सब कुछ। अब ये असल में कहा जाता है कि जी असल में
وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے بڑے سخت ناراض ہیں یہ لوگ، بہت سخت ناراض ہیں، مختلف وجوہات ہیں جی، ان کے کام نہیں ہوتے، فلاں نہیں ہے، فنڈ یہ وہ سارا. تو اس نے بھی عین موقع پر اجلاس کیا اور اتنی بڑی خبر بن گئی. اچھا، اب پہلی چیز تو میں کہوں کہ آپ نے مونس الہی صاحب کو میں نے آپ کو بیان بتا دیا، وہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے. پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بڑا اہم ہے، کیونکہ آخری چیز جو عمران خان صاحب کو بتائی گئی ہے، مشورہ دیا گیا ہے، فیصلہ انہوں نے کرنا ہے 22-23 فروری تک یہ چیز چلے گی. کہا جا رہا ہے عدم اعتماد کا معاملہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں، اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، وہ 22-23 فروری تک چیزیں واضح ہو جائیں گی. تب عمران خان صاحب کو مشورہ دیا گیا کہ اگر کوئی اور آپشن نہ رہی تو ایک بٹن ایسا ہے کہ جس سے یہ سب کچھ ایک دم دھڑام سے نیچے گر سکتا ہے، اور وہ ہے کہ آپ اناؤنس کر دیں کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب، ان کو اناؤنس کر دیں پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی. تو یہ سارا عدم اعتماد یہ وہ سب کچھ دبڑدوز ختم فارغ. تو جناب اب اسی لیے مونس الہی صاحب کا بیان دیکھ لیں اور اس کے بعد چیخیں دیکھیں نون لیگ پیپلز پارٹی کی کہ یہ مونس الہی نے کیا کر دیا جی، ہم پھر ملاقاتیں کس لیے کرنے گئے تھے، پھر یہ ملاقاتیں نہ کرتے ہم سے اگر آپ نے تماشا ہی کہنا تھا. یہ الفاظ ہیں سینئر لیڈرشپ کے کہ جی مونس الہی قاف لیگ اگر تماشا کہہ رہے ہیں ہماری ملاقاتوں کو، عدم اعتماد کی تحریک کو، ان سب کوششوں کو، تو پھر یہ تماشا کیوں ہونے دے رہے ہیں، کیوں لگایا ہوا ہے. تو یہ سب باتیں پھر اب ہو رہی ہیں، لیکن یہ آپشن آخر میں دیکھنا ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ بتا دیا گیا ہے آپشن ہے، اس کے استعمال کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے نہیں آتی. اب یہ 22-23 فروری میں یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی، اس لیے شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ 7 دن میں سارا کچھ فائنل ہو جائے گا، منظرنامہ بدل جائے گا، طریقہ عدم اعتماد کا سارا شوشہ ختم ہو جائے گا. اب جناب عمران خان صاحب چونکہ اپنی تیاری بھرپور کر رہے ہیں، اپنے لوگوں سے مل رہے ہیں، اب انہوں نے عوامی رابطہ مہم کا بھی کہہ دیا ہے. 18 فروری کو بھی جناب وہ جلسہ کر رہے ہیں منڈی بہاؤالدین میں، پھر 22 فروری کو ملتان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی میزبانی میں جلسہ ہے. اسی طرح سے خسرو بختیار صاحب رحیم یار خان میں بڑے اجتماع کے میزبان ہوں گے. سندھ مانسیرا میں جلسوں کا شیڈول ہے، وہ جب وزیر اعظم روس سے واپس آئیں گے تو اس کے بعد، کیونکہ 24 فروری کو آ جا رہا ہے وزیر اعظم روس جا رہے ہیں، بہت زیادہ مصروف نظر آ رہے ہیں. لیکن اسی دوران عمران خان صاحب اپنا ہوم ورک مکمل کر رہے ہیں، اور انہوں نے اب کیا کیا ہے کہ وہ ادارے، خفیہ ادارے جو وفاقی حکومت کے ماتحت ادارے آتے ہیں، وہ ادارے، ان سے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی یا ناکامی کے بارے میں رپورٹ بھی طلب کی ہے کہ کیا چل رہا ہے، کون کس سے رابطے کر رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کتنا امکان ہے، کس طرح سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں، کیا کوشش ہو رہی ہے. لیکن ابھی تک نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ جی جس طرح سے پریس کانفرنس ہوئی ہے مولانا صاحب یا شہباز شریف یا دیگر لوگوں کی، اس میں کوئی جان نظر نہیں آ رہی، تو ان کو کوئی اس طرح کا خطرہ نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اپوزیشن کے خلاف کمزور بات کرنے والے میڈیا ٹیم ارکان کو فارغ بھی کیا جا سکتا ہے، ان کی جگہ نئے چہرے لانے کی تجویز بھی زیر غور ہے. اور اس کے علاوہ جناب عدم اعتماد کے حوالے سے جس طرح بات ہو رہی ہے تو اس میں پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرنے والے ارکان نے اسمبلی کی آئینی اور قانونی پوزیشن کا بھی جائزہ لیا جائے گا. ٹھیک ہے جی، کہ جی اگر کوئی عدم اعتماد میں ہماری پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتا ہے یا جو لوگ کر رہے ہیں اس طرح سے کر رہے ہیں، ان کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی جارحانہ رویہ اختیار کیا جائے، اس کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے. اور پھر یہ کہ جی ہر چیز پر، چاہے شہباز شریف کا معاملہ ہو، اعتماد کا معاملہ ہو، جدھر بھی، تو آپ نے کوئی دفاعی موڈ میں آنا ہی نہیں ہے، اٹیکنگ میں ہی رہنا ہے، اٹیکنگ موڈ میں ہی رہنا ہے، دفاعی پوزیشن نہیں اختیار کرنی. اور جو یہ نہیں کر رہے تو ان کی چھٹی ہو سکتی ہے. اب میں نے آپ کو بتا دیا کہ خفیہ اداروں سے رپورٹس بھی طلب کی جا رہی ہیں سارے معاملے پر. تو عمران خان صاحب چاہے لوکل لیول پر آپ دیکھیں فل ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. ایپک کمیٹی کا اجلاس جس میں ISI کے سربراہ آرمی چیف بھی ہیں، معید یوسف نے وہاں پر بریفنگ بھی دی ہے، آرمی چیف سے بھی مل رہے ہیں، روس بھی جا رہے ہیں، دیگر معاملات، ملکی پالیٹکس، انٹرنیشنل پالیٹکس، انٹرویوز بھی دے رہے ہیں. تو بہت زیادہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، اور وہ کہیں بھی اپنے آپ کو کمزور نہیں دکھا رہے، یا بلکہ وہ تو دکھا رہے ہیں کہ وہ ہر طرح سے، ہر جگہ سے، جس طرف سے بھی کوئی وار کرے اس کے لیے وہ تیار ہے، اور اس کا وہ رد عمل بھی دیں گے، اور بڑا اسٹرانگ رد عمل دیں گے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.